बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल पर ज़रूर क्लिक करें। बीबी तोहफ़ा रहमतुल्लाहि अलैहा हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह के दौर की मशहूर आरफ़ा है। एक रात हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह पर बेचैनी और इज़्तिराब की गैर मामूली कैफियत तारी हो गई। इस तरह की हालत पहले कभी आप पर वारिद नहीं हुई थी। कोशिश के बावजूद ज़िक्र व फ़िक्र में यकसुई हासिल नहीं हुई। तहज्जुद का वक्त भी गुज़र गया लेकिन बेचैनी ख़त्म न हुई। अचानक हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह को ख़्याल आया कि शफ़ा खाने जाकर मरीज़ों की तीमारदारी करनी चाहिए। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह जो ही शफ़ा खाने में दाखिल हुए उनके बेचैन दिल को करार आ गया। इस अचानक तब्दीली पर वो हैरान हुए। यकायक उनकी नज़र एक मरीज़ा पर पड़ी। ये एक खूबसूरत लड़की थी, हाथ पैर रस्सियों से बंधे हुए थे। लड़की ने हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह को देखा तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और बेसाख्ता उसने अशआर पढ़े जिनका तर्जुमा यह है, अल्लाह ने मेरे दिल की यह हालत कर दी है। अल्लाह ने मुझे ख़ास इनाम अता करके मेरी इज़्ज़त अफजाई की। जब मुझे बुलाया जाता है तो मैं दिली आरज़ू के साथ उसकी तरफ चल पड़ती हूँ। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ये हाल मकाम देखकर गुमसुन हो गए। होश व हवास बहाल हुए तो लोगों से दरियाफ़्त किया कि इस लड़की को क्या तकलीफ़ है, इसके हाथ पैर क्यों रस्सियों से बंधे हुए हैं। उन्होंने बताया कि इस लड़की का दिमागी तवाज़ुन ख़राब हो गया है और इसका मालिक इसे यहाँ इलाज के लिए छोड़ गया है। लड़की ने जब ये बात सुनी तो उसकी आंखों से मोटे मोटे आंसू बहने लगे और उसने अरबी में चंद अशआर पढ़े। अशआर का तर्जुमा यह है, ए लोगों, मेरी इस हालत में मेरा कोई दखल नहीं है। मैं बज़ाहिर दीवानी दिखाई देती हूँ लेकिन मेरा दिल ख़बरदार होशियार है। मेरा जुर्म इश्क है और मैं उस महबूब की उल्फत में गिरफ़्तार हूँ जिसके हुक्म की सरताबी कोई नहीं कर सकता। हकीकत ये है कि जिस बात को तुम खराबी समझ रहे हो वही मेरी खूबी है और मेरी खूबी तुम्हारे नज़दीक जुर्म ख़ता है। ज़रा सोचो, जो शख्स अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो और अल्लाह से राज़ी हो वो पागल कैसे हो सकता है। कनीज़ ने जब अपनी कैफियत को अल्फाज का जामा पहनाया तो हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह पर रिक्कत तारी हो गई। लड़की ने जब इन्हें रोते देखा तो कहा, ए सिर्र सख्ती, इस तरह रोने से कुछ हासिल नहीं होगा। आप अल्लाह को इस तरह पहचान ले जो पहचानने का हक़ है। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने उससे पूछा, ए लड़की, तुम मुझे कैसे जानती हो और तुम्हें मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ। लड़की ने कहा, जब मैंने अल्लाह को पहचान लिया तो फिर मैं किसी और से नावाकिफ़ कैसे रह सकती हूँ। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने पूछा, ए लड़की, तू किसे दोस्त रखती हैं। जवाब मिला, मैं उस ज़ात को महबूब रखती हूँ जिसने मुझे अपनी नेमतों की पहचान कराई और अपने करम से नवाजा। ये वो ज़ात है जो इंसान की रग जान से ज़्यादा करीब है। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने शफ़ा खाना के मुंतज़िम से इस कनीज़ लड़की को रुख़्सत करने की दरख्वास्त की तो उसने लड़की को शफ़ा खाने से फ़ारिग कर दिया। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा, अब तुम आज़ाद हो, जहाँ जी चाहे चली जाओ। लड़की ने कहा, हज़रत, आप मेरे मालिक नहीं हैं। जब तक मेरा मालिक आज़ाद नहीं करेगा मैं कहीं नहीं जाऊँगी। उसी वक्त कनीज़ का मालिक भी आ गया। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने उससे फ़रमाया, ए शख्स, मैं हैरान हूँ कि तूने इस लड़की को क्यों क़ैद कर दिया है। ये तो मुझसे ज़्यादा काबिल एहतराम और दानिशमंद है। उस शख्स ने कहा, हज़रत, मैं समझता हूँ कि इसकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है। न खाती है, न पीती है, न सोती है और न आराम करती है। ज़्यादा वक्त किसी फ़िक्र में गुम रहती है। मेरे पास एक यही कनीज़ है जिसे मैंने 20,000 दिरहम में ख़रीदा है। उसकी खूबियों को देखकर मैंने सोचा था कि ये लड़की मेरे लिए बेहद मुनाफा बख्श साबित होगी क्योंकि उसकी आवाज़ बहुत सुरीली है और गाती बहुत अच्छा है। लेकिन एक दिन नगमा सराई के बाद आहोज़ारी करने लगी और आलात मौसीकी तोड़ दिए। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा, तुम इसकी जो भी कीमत तलब करो मैं तुम्हें दूँगा, तुम इसे आज़ाद कर दो। उस शख्स ने हैरानी से कहा, हज़रत, आप एक दरवेश है, इतनी कीमत कहाँ से देंगे। हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि अलैह ने फ़रमाया, तुम इसकी फ़िक्र न करो, तुम्हें मतलूबा रकम मिल जाएगी। ये कहकर आप अपने घर आ गए। इनके पास एक दिरहम भी नहीं था।
حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ پوری رات رو رو کر بارگاہ الہی میں فریاد کرتے رہے، یا الہی تو میرے ظاہر اور باطن کو اچھی طرح جانتا ہے، مجھے تیرے فضل و کرم پر پورا یقین ہے، مجھے اس معاملے میں شرمندگی سے بچا لے۔ دروازے پر دستک ہوئی، آپ نے دروازہ کھولا تو ایک شخص ہاتھ میں شمعدان لیے کھڑا تھا اور اس کے ساتھ 4 خادم تھے۔ اس نے اپنا تعارف کراتے ہوئے بتایا کہ میرا نام احمد بن مسنہ ہے۔ ایک غیبی آواز نے مجھ سے کہا کہ سونے کی 5 تلیاں حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ کو پہنچا دے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ سجدے میں گر گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ نماز فجر کے فوراً بعد حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ احمد بن مسنہ کو ساتھ لے کر نفسیاتی اسپتال پہنچے۔ ڈاکٹر نے سلام کے بعد عرض کیا، حضرت میں نے خواب میں ایک آواز سنی، کیا خوب ہے وہ دل جو ہماری یاد میں محو ہے اور ہم سے لو لگائے ہوئے ہیں۔ اسی وقت میرے دل میں یہ خیال القاء ہوا کہ یہ اعلان تحفے کے لیے ہو رہا ہے۔ ابھی بات ہو رہی تھی کہ تحفہ وہاں آ گئے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو رواتے وہ کہہ رہی تھی، یا الہی تو نے میرا راز سب پر ظاہر کر دیا ہے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے تحفہ کے مالک سے کہا، اے شخص، میں تیرے مطالبے کے مطابق رقم لے آیا ہوں، تو چاہے تو میں اور دینے کو تیار ہوں۔ یہ سن کر تحفے کے مالک کی گریہ زاری میں اضافہ ہوا۔ اس نے کہا، مجھے یہ رقم نہیں چاہیے، آپ گواہ رہیے کہ میں نے تحفہ کو اللہ کے لیے آزاد کر دیا، میں صرف رضائے الہی کا طلبگار ہوں۔ احمد بن مسنہ نے روتے ہوئے کہا، افسوس، میں خدمت سے محروم رہا، جس کام کے لیے میرا انتخاب کیا گیا تھا وہ کسی اور کے ذریعے پورا ہو گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے مجھے شرف قبولیت نہیں بخشا اور یہ امر میرے لیے سخت اضطراب کا باعث ہے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ، آپ گواہ رہیے کہ میں نے اپنا تمام مال و دولت اللہ کی راہ میں وقف کر دیا اور اب مجھے اس پر کوئی اختیار نہیں۔ شاید اللہ تعالیٰ میرے اس عمل کو قبول کر لے اور مجھے اس کی خوشنودی حاصل ہو جائے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بی تحفہ پر خصوصی کرم فرمایا ہے، اس کے وسیلے سے دوسروں کو بھی ہدایت اور سرفرازی عطا ہوگی۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ بی تحفہ سے مخاطب ہوئے، جن کی آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب رواں تھا، اے تحفہ، اب رونے کا کیا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خصوصی نظر کرم فرما کر تمہیں غلامی سے آزاد کر دیا ہے۔ حضرت تحفہ نے اشعار میں کہا، جس کی کشش مجھے کھینچ رہی ہے اور جس کی طرف میں باغی جا رہی ہوں، اسی کے لیے آنسو بہہ رہے ہیں۔ قسم ہے اس حق کی جس نے مجھے طلب کیا ہے، میں ہمیشہ اس کے ساتھ ہوں تاکہ وہ مجھے مطلوب تک پہنچا دے۔ یہ کہہ کر بی بی تحفہ اسپتال سے باہر نکل گئی اور پھر کسی نے انہیں نہیں دیکھا۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ، احمد بن مسنہ اور حضرت بی بی تحفہ کا مالک تینوں کعبۃ اللہ کی زیارت اور طواف کی نیت سے روانہ ہوئے۔ راستے میں احمد بن مسنہ کا آخری وقت آ گیا اور وہ انتقال کر گئے۔ باقی 2 افراد کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے کہ انہیں درد اور شوق میں ڈوبے ہوئے آواز سنائی دی۔ کوئی کہہ رہا تھا، خدا کا دوست اس دنیا میں بیمار ہے اور اس کی تکلیف طول پکڑ چکی ہے، اس تکلیف کا علاج محبت الہی ہے اور خدا نے اپنے فضل و کرم سے خود اسے جام محبت پلا دیا ہے۔ خدا کا دوست اس کی طلب میں دنیاوی ہوش و خروش سے بیگانہ ہو گیا ہے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ پر ان کلمات نے بہت اثر کیا۔ آپ اس آواز کی طرف چلے۔ اسی اثنا میں کسی نے ان کا نام لے کر پکارا، اے سری سختی، یہاں آئیے۔ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ نے پکارنے والوں کو دیکھ لیا، پوچھا، تم کون ہو؟ جواب ملا، حضرت میں وہی تحفہ ہوں جسے آپ نے ہسپتال میں دیکھا تھا۔ بی بی تحفہ رحمۃ اللہ علیہ اتنی ضعیف اور ناتواں ہو گئی تھی کہ پہچاننا مشکل تھا۔ حضرت سختی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، اے تحفہ، خلوت اختیار کر کے تمہارا حال کیا ہے؟ بی بی تحفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی محبت اور قرب عطا فرما دیا اور غیر اللہ سے لا تعلق اور بے نیاز کر دیا۔ جب بی بی تحفہ رحمۃ اللہ علیہ نے احمد بن مسنہ کے انتقال کی خبر سنی تو فرمایا، اللہ ان پر رحم فرمائے، اللہ نے انہیں بڑی عزت و عظمت بخشی ہے، وہ جنت میں میرے پڑوسی ہوں گے۔ حضرت بی بی تحفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سابقہ مالک کے لیے بھی دعائے خیر فرمائی۔ دعا کرتے ہوئے آپ پر عنودگی طاری ہو گئی۔ حالت عنودگی میں ہاتف غیبی نے آواز دی، تحفہ، تیرے پروردگار نے تجھے طلب فرمایا ہے۔ لوگوں نے دیکھا کہ بی بی تحفہ رحمۃ اللہ علیہ کعبۃ اللہ کے قریب گر گئی اور مالک حقیقی سے جا ملی۔